अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सेकंड हिस्ट्री। जी व्यूअर्स, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। जी जी तो व्यूवर्स, व्यूअर्स, तो आज की आज वीडियो हम में हम बात कर रहे हैं मादरी ज़ुबान की अहमियत पर। मादरी ज़ुबान से मुराद है माँ की ज़ुबान, यानी ये वो ज़ुबान है जिसमें एक माँ अपने बच्चे को लोरी देती है और इसे बोलना सिखाती है। मादरी ज़ुबान जो कि बच्चा अपने घर में बचपन से सुनता है और वो इस ज़ुबान को पहले पहल बोलना सीखता है, और ये ज़ुबान बच्चे को सिखाई नहीं जाती बल्कि इस ज़ुबान को बच्चा अपने माँ बाप भाई बहन की गुफ्तगू सुनकर खुद ही सीख जाता है। बच्चे को हर माँ अपनी ज़ुबान में बात करना सिखाती है और अच्छी और बुरी बातों से वाकिफ़ करवाती है। तहज़ीब और इखलाक इसी ज़ुबान में बच्चा को सिखाए जाते हैं और अपने अपने मज़ाहब की बातों को बताया जाता है, जिसके ज़रिए बच्चा आहिस्ता आहिस्ता इस ज़ुबान को सीखता है और इसी ज़ुबान में सोचता और समझता भी है, और साथ ही साथ अपने जज्बात और ख़यालात अपनी मादरी ज़ुबान में अदा करता है। अगर बच्चे को इब्तदाई तालीम मादरी ज़ुबान में दी जाए तो वो बड़ी आसानी के साथ ज़ुबान सीख जाता है और बातें भी आसानी से इसकी समझ में आ जाती हैं। इसलिए माहिरीन तालीम और दानिश्वर लोगों का कहना है कि बच्चा की इब्तदाई तालीम मादरी ज़ुबान ही में होनी चाहिए ताकि बच्चा आसानी से इल्म सीख सके, और साथ ही साथ दीगर ज़ुबानों से भी बच्चा को वाकिफ़ करवाया जाए या सिखाया जाए। डॉक्टर्स के मुताबिक इंसान की फितरत व जिबल्लत का जुज़ मादरी ज़ुबान होती है। हाफ़्ज़ा और याददाश्त की रसाई ज़ुबान के वसीले से होती है, और ये ज़ुबान यकीनन मादरी ज़ुबान होती है। मुमकिन है कि शऊर तहतुल शऊर का सफ़र करने वाला ज़ुलिसान सन लिसान या हमा लिसान होगा, मगर इसका ये ज़हनी सफ़र मादरी ज़ुबान की क़यादत ही में होता है, क्योंकि मादरी ज़ुबान इंसान की फ़ितरत और जिबल्लत का जुज़्व लानेफ़ होती है। अलबत्ता इंसान मसलहतन या ज़रूरतन मादरी ज़ुबान के अलावा दूसरी ज़ुबानों का भी इस्तेमाल तरसील व इज़हार के लिए करता है। मादरी ज़ुबान से इंसान की फितरत खुलती है और निखरती भी है। दुनिया के तकरीबन तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक में बच्चा की इब्तदाई तालीम के लिए मादरी ज़ुबान को ज़रिया तालीम लाजमी करार दे रखा है। दरअसल माँ की गोद बच्चे का पहला मकतब होती है, और बच्चा इस मकतब के ज़रिया वही कुछ सीखता है जो एक माँ अपने बच्चे को सिखाती है। इसलिए कहा यह जाता है कि मादरी ज़ुबान इंसान की जिबिल्लत का जुज़्व हुआ करती है। इंसानी समाज में मादरी ज़ुबान की बहुत ज़्यादा अहमियत है। वो फ़र्द वाहिद समाज का एक हिस्सा होता है। फ़र्द के लिए मादरी ज़ुबान नागज़ीर है। मादरी ज़ुबान वो ज़ुबान है जिससे इंसान जज्बाती तौर पर मुंसलिक होता है। ये वो ज़ुबान है, अगर कोई शख्स इस ज़ुबान को छोड़कर किसी दूसरी ज़ुबान को मादरी ज़ुबान बना ले तो उस सूरत में वो ज़हनी तौर पर तो ज़िंदा रह सकता है, मगर जज्बाती लिहाज से मफलूज, बंजर और स्पॉट हो जाता है। मादरी ज़ुबान की अहमियत इस कदर इंसान की ज़िंदगी में है कि बच्चा की तालीम और तरबियत और दीगर अलूम, साइंस और हिकमत, फ़लसफ़ा, मंतक, अलूम, समाजियात और मजहबियात के मामले में भी मादरी ज़ुबान ज़्यादा मावन और कारगर साबित होती है। मादरी ज़ुबान सिर्फ तालीम ही का ज़रिया नहीं बल्कि बच्चा की ज़िंदगी और इसका मुस्तकबिल है। एक इंसान अपनी मादरी ज़ुबान से ही समाजी, कौमी और इनफरादी ज़िंदगी के तकाज़ों की हिफाजत कर सकता है। कहा यह जाता है कि बच्चे की तालीम हासिल करने के लिए मादरी ज़ुबान की हैसियत मुस्लिम है। लिखना, पढ़ना, सोचना और तख्लीकी काम अंजाम देना। दरअसल बच्चा ये सब काम अपनी मादरी ज़ुबान में आसानी से करता है। ज़हनी नशोनुमा और मादरी ज़ुबान दौरे हाज़िर में इंसान की ज़हनी नशोनुमा के लिए मादरी ज़ुबान एक लाजमी अंसर है। आज ना सिर्फ अमेरिका बल्कि तकरीबन तमाम ही तरक्की याफ्ता ममालिक का नारा मादरी ज़ुबान में तालीम देने का है, लेकिन अफसोस कि हम अपनी औलाद को अपनी मादरी ज़ुबान में तालीम दिलवाने की बजाय अंग्रेज़ी तालीम को ही बच्चे का मुस्तकबिल करार देते हैं, जबकि बच्चा अपनी मादरी ज़ुबान में ही तालीम हासिल करते हुए अपने मकसद को आसानी से हासिल कर सकता है। चूँकि बच्चा मादरी ज़ुबान में तालीम हासिल करते हुए तमाम उलूम को बड़ी आसानी से समझते हुए हासिल करता है। आज इस तरक्याती दौर में साइंस और टेक्नोलॉजी की मदद से माहिरीन दानिश्वर इस बात पर इत्तफाक करते हैं कि इंसान की ज़हनी नशोनुमा सिर्फ़ और सिर्फ मादरी ज़ुबान के ज़रिए ही मुमकिन है, और मादरी ज़ुबान में तालीम बच्चे को बेशुमार ज़हनी और जिस्मानी अमराज से बचाती है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को ज़हनी तौर पर और ख़ुसूसी तौर पर किसी फ़न का माहिर बनाना चाहते हैं तो मादरी ज़ुबान को इख्तियार करते हुए बेशुमार फ़ायदे हासिल करते हुए अपने मकसद में कामयाब हो सकते हैं। इंसान की सबसे पहली तरबियत का माँ की गोद होती है।
بچہ اپنی ماں سے گود میں جو بھی باتیں سیکھتا ہے وہ عمر بھر اس کے ذہن میں پختہ رہتی ہیں اور اس کے اثرات بچے کے ذہن پر نقش ہو کر پختہ ہو جاتے ہیں۔ مادری زبان صرف بولنے تک ہی محدود نہیں ہوتی، بلکہ حالات، پس منظر، تہذیب اور ثقافت، ان کی روایات پر محیط ورثہ بھی موجود ہوتا ہے۔ زبان دراصل کسی بھی تہذیب کا سب سے بڑا اظہار ہوتی ہے۔ مادری زبان کی ترکیب انسان کی زبان کے علاقائی پس منظر کا اندازہ لگانے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ عالمی سطح پر بچہ کی ابتدائی تعلیم مادری زبان میں دیے جانے کا انتظام ہوتا ہے، جس کی اہم وجہ بچے کے ذہن میں راسخ الفاظ اس کے اور نظام تعلیم کے درمیان ایک آسان، عام فہم اور زود اثر تفہیم کا تعلق پیدا کر دیتے ہیں۔ مادری زبان اگر بچے کا ذریعہ تعلیم ہو تو انسان ارتقاء کے ساتھ ساتھ اس علاقے کی مادری زبان سے بھی ارتقاء پذیر رہتی ہے۔ اقوام متحدہ نے اپنے چارٹر میں طے کر دیا ہے کہ بچے کی ابتدائی تعلیم اس کی مادری زبان کے ذریعے سے بچے کا حق ہے۔ ماہرین تعلیم، تحقیقاتی اداروں اور اہل علم اور دانشوروں نے بچے کو تعلیم دینے کا جو طریقہ بتلایا ہے وہ یہ ہے کہ معلوم سے نامعلوم تک سفر کے اصول کو رہنما بنایا جائے۔ ایک انسان جب اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر لے، لیکن جب وہ کسی مسئلہ پر اپنے ذہن کو حرکت دے کر سوچتا، پرکھتا اور اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے تو وہ اس وقت صرف اور صرف اپنی مادری زبان کے سہارے سے کام کرتا ہے۔ مادری زبان کے حق میں تاریخی طور پر بہت سے دلائل دیے گئے ہیں۔ ایک بالکل سامنے کی بات یہ ہے کہ مادری زبان سیکھی نہیں جاتی، بلکہ یہ انسان کو حاصل ہو جاتی ہے، بڑی خاموشی کے ساتھ، بالکل غیر محسوس طریقے سے۔ انسان فطری طور پر اس کو اختیار کرتا ہے، بظاہر بغیر کسی کوشش کے۔ نہ اس کے لیے کوئی سبق لینے پڑتے ہیں، نہ مکتبیں جانا پڑتا ہے، اور نہ ہی اس کے لیے کسی قسم کا مالی تردد روا رکھنا پڑتا ہے۔ بچہ آنکھ کھولتا ہے تو ماں کی گود میں جو ابتدائی چیزیں وہ سنتا ہے اور جو کہنے کی کوشش وہ خود کرتا ہے وہ سب اتنا عین فطری ہے کہ اس سے زیادہ فطری شاید اور کوئی چیز نہ ہو، جو کہ مادری زبان کے سیکھنے، لرننگ کی بجائے اس سے حاصل کر لینے کا امر ہے۔ اس کے نتائج بھی بڑے دور رس نکلتے ہیں۔ بچہ بہت سہولت سے دنیا میں اپنا سفر شروع کرتا ہے۔ اس کا دماغ اور ذہن کسی دباؤ میں نہیں آتا۔ ایک مانوس دنیا پہلے دن سے اس کو اپنے آغوش میں لیے رکھتی ہے۔ ذرا بڑا ہوتا ہے تو بچے کو گردش و پیش کی دنیا سے سابقہ پیش آتا ہے۔ کچھ چیزیں مادی وجود کی شکل میں اس کے سامنے آتی ہیں، کچھ چیزیں خیالی اور تجریدی نوعیت کی ہوتی ہیں۔ مادری زبان میں بچہ چیزوں کو سمجھنے کی اتنی اہلیت حاصل کر چکا ہوتا ہے کہ اب حقائق و خیالات کو سمونے کی اور جذب کرنے کی صلاحیت بھی اس میں پیدا ہونے لگتی ہے۔ مائیں آس پاس ہوں اور وہی مادری زبان بولنے والے لوگ آس پاس ہوں تو بچے کا ذہن نئی چیزوں کو سمجھنے میں دیر نہیں لگاتا۔ بہت سی چیزیں بالکل مقامی نوعیت کی ہوتی ہیں۔ گاؤں میں آنکھ کھولنے والا بچہ وہاں پائے جانے والے مخصوص جانوروں کو دیکھتا ہے، ایک مخصوص تلفظ سے مانوس ہوتا ہے، چیزوں کو پرکھنے کا ایک خاص اسلوب اس کے سامنے آتا ہے۔ احساسات، خیالات، اشارے، یہاں تک کہ کنائے بھی مقامی ماحول سے ابھر رہے ہوں تو مادری زبان کا پروردہ بچہ رفتہ رفتہ ان سے مانوس ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ تو سب سامنے کی باتیں تھیں جن کو ہر کوئی دیکھتا ہے اور ان کو سمجھنے میں بھی کوئی دشواری نہیں ہوتی۔ اہل علم نے اس صورتحال کو اپنے انداز میں بیان کیا ہے۔ بہت بڑے مفکر انسان اور کائنات، نظام معیشت اور سیاست، تاریخ اور اس کے ارتقاء پر ان کی گہری نظر تھی۔ مادری زبان پر ان کے موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کسی عمدہ مثال پیش کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک بڑھتا ہوا پودا، ایک بلوغت حاصل کرتا ہوا فرد، دونوں ہی اپنے خارجی ماحول سے براہ راست طور پر مستفید ہوتے ہیں۔ جی تو ویورز، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور اچھے سے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔